अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम न्यूज़ टॉक में आऊँ यहाँ जो मेज़बान गाज़ी झंडेर जो कि प्रोग्राम की शुरुआत असां कंदासीं। सियासी जेका सूरत हाल है वह बदस्तूर चिकताइण वारी है। ख़ास तौर ते पंजाब में तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन जारी है, जंहिंजो असर रिफ्लेक्शन सिंध के गादीअ वारे शहर कराची में भी नज़र अचे पियो। तमाम वॾे अंग में वॾी तादाद में तहरीक इंसाफ जा कारकुन गिरफ़्तार किया वञनि पिया। गुज़िरियल ॾिहाड़े क़ौमी सलामती कमेटी के इजलास ऐं उनखां अॻु कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इहो फ़ैसिलो कयो वियो आहे त हींअर जेके माण्हू 9 मई ते विगोड़नि में मुलविस हुआ उन्हनि जे ख़िलाफ़ जेके केस हलाया वेंदा या दाख़िल कया वेंदा उहे आर्मी एक्ट ऐं ऑफिशियल सीक्रेट उन में लागू कयो वेंदो। इन हवाले सां तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। यानी मूंसां गॾु लाहौर सां ताल्लुक़ रखंदड़ नाले वारो सहाफ़ी ऐं तजिज़िया निगार आमिर वसीम साहब मौजूद आहे, उन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम आमिर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। आमिर वसीम साहब, जिस तरह ख़ास तौर पे पंजाब में और मुल्क भर में क्रैकडाउन जारी है पीटीआई के कारकुनान के ख़िलाफ़, या हम ऐसे कहें कि उन शिरपसंदों के ख़िलाफ़ जिन्होंने 9 मई को कौमी इमलाक को जलाया, एक तरफ तो ये सूरत हाल है कि सारे मुल्क में एक्शन नज़र आ रहा है, क्रैकडाउन नज़र आ रहा है, दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि कहीं पर्दे के पीछे बर्फ़ भी पिघल रही है, क्योंकि आज सदर आरिफ अलवी साहब ने भी ये इशारा दिया है कि स्टेक होल्डर्स को बैठ के मामला बातचीत के ज़रिए हल करने चाहिए। देखिए, सदर आरिफ अलवी साहब तो पहले भी एक कोशिश कर चुके हैं और लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि मामला इतने हद तक आगे जा चुके हैं कि अब पीछे जाना जो है वो दोनों साइड्स के लिए जरा मुश्किल हो रहा है, लेकिन किसी एक को पीछे हटना पड़ेगा तभी बात आगे बढ़ सकती है। इसके अलावा अगर दोनों पार्टीज जो है, दोनों जो इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन पीटीआई अगर अपने अपने मौक़िफ़ पे डटे रहते हैं तो फिर जाहिर है कि इसका कोई जो है वो रिजल्ट एज सच अर्ली हमें नजर नहीं आएगा। तो अक्लमंदी तो इसी में है और सियासतदानों को चाहिए कि वो बिल्कुल इकट्ठे होके अगर बैठ सकते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, कौम के लिए अच्छा होगा, मुल्क के लिए होगा। लेकिन मुझे ऐसा होता नजर नहीं आ रहा, क्योंकि अब जिस तरह के हालात शुरू हुए हैं, जिस तरह आपने क्रैकडाउन की बात की और जाहिर है कि 9 तारीख को जो कुछ हुआ इस मुल्क के अंदर उसको कोई भी इंडोर्स नहीं कर सकता। बिल्कुल ऐसे। और उन वाकयात के बाद दर हकीकत पीटीआई ने एक मौका फराहम किया है हुकूमत को और एस्टैब्लिशमेंट को कि वो इनके खिलाफ कार्रवाई करें, जो कि बड़ी देर से 1 साल से बैठे थे कि कोई इनको मौका मिले। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस गैर दानिशमंदाना जो इनकी पॉलिसी थी जलाओ घेराव की और सड़कों पे आने की, तो इससे एक मौका उनको मिल गया है। और अब आप देख रहे हैं कि लोग पीटीआई छोड़ना भी शुरू हो गए हैं उनके एमएनएस की तरफ से भी। तो कहा यही जा रहा है कि एक तरफ ये क्रैकडाउन हो रहा है, दूसरी तरफ जो है इनके जो पार्टी के अंदर लोग हैं वो भी शायद अब पार्टी को खैर बात कहना शुरू करें और आहिस्ता आहिस्ता जो पीटीआई का जो एक ग्राफ है, जो जोर है, तो वो शायद टूटे। क्योंकि जब तक जरा सा भी इस बात का इम्कान है, जो सोशल मीडिया पे या हम और आप जब आपस में बैठते हैं तो बात करते हैं और एक ही बात करते हैं कि पीटीआई बड़ी मकबूल हो रही है इस वक्त, क्योंकि जिस तरह की महंगाई है और हुकूमत रिलीफ नहीं दे सकती फौरी तौर पर, तो जब तक ये तासुर कायम रहेगा उस वक्त तक इस मुल्क में इलेक्शन नहीं होंगे। और ये बड़ी बदकिस्मती की एक बात है। नहीं आमिर वसीम साहब, आज तो सोशल मीडिया पे ये वीडियोस और क्लिप्स आना शुरू हो गए हैं कि पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले पीटीआई के जो टिकट होल्डर्स थे उन्होंने, जिस तरह आपने फरमाया कि ये कहना शुरू कर दिया है कि इस जलाओ घेराव से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है और हम पीटीआई के टिकट्स वापस कर रहे हैं। एक तरफ तो क्रैकडाउन चल रहा है, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, दूसरी तरफ जो पीटीआई से रिलेटेड लोग हैं, रहनुमा हैं या टिकट होल्डर्स हैं, वो बैक कर रहे हैं, पीछे हो रहे हैं। अली ज़ैदी साहब कि आज कुछ देर पहले कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें उन्होंने ये तो नहीं कहा कि वो पीटीआई को छोड़ रहे हैं, अलबत्ता उन्होंने ये जलाओ घेराव वाली जो सारी सूरत हाल थी उसकी भरपूर तरीके से मजम्मत की है। लेकिन मैं आपसे ये थोड़ा रहनुमाई चाहता हूँ आमिर वसीम साहब कि आज पंजाब गवर्नमेंट ने ये स्टेटमेंट जारी की है कि जो शिरपसंद थे जिन्होंने कौमी इमलाक को जलाया वो 30 से 40 अफराद अभी तक जमान पार्क में पनाह लेकर बैठे हुए हैं। ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट है और उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। इस तरह की कोई सूरत हाल डेवलप हो रही है लाहौर में? देखिए, ये मुझे तो बज़ाहिर एक सियासी वो ज्यादा लग रहा है कि जी जमान पार्क में लाजमी पीटीआई के कुछ न कुछ एक्टिविस्ट और लोग बैठे होंगे, लेकिन अब वो इसमें इन्वॉल्व है या नहीं है और किसी को दहशतगर्द इस तरीके से करार दे देना, गद्दार करार दे देना, मेरे ख्याल ये भी बहुत सारे एक्सट्रीम एक स्टेप्स हैं। देखना यह है कि ये जो कुछ 9 तारीख को हुआ इसकी देखना पड़ेगा कि ये प्लान था या एक रिएक्शन था। और बज़ाहिर तो यही लगता है कि प्लान था। इसकी वजह यह है कि खान साहब बड़े अरसे से ये बात कहते चले आ रहे थे कि अगर मुझे गिरफ्तार किया तो फिर चीजें काबू से बाहर हो जाएंगी और बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि कोई ना कोई ऐसा प्लान इनका था
اور دوسری بات یہ ہے کہ جس قسم کی پی ٹی آئی کو سپورٹ ریلیجس کچھ ایلیمنٹس بھی ان کے اندر ہیں، جو مظاہرے 9 تاریخ کو ہو رہے تھے ان میں وہی لوگ، مجھے تو وہی شکلیں نظر آ رہی تھیں زیادہ تر، کہ جو ہر اس قسم کے موقع پہ کوئی ریلیجس معاملہ ہو، ٹی ایل پی کا مظاہرہ ہو، کوئی بھی بات ہو، بلاسفیمی کی بات ہو، کچھ ہو تو وہ سڑکوں پہ ڈنڈے لے کے نکل آتے ہیں، اسی قسم کے لوگ نظر آ رہے تھے. کم از کم پنڈی اسلام آباد میں مجھے کوئی لوکل یا پڑھا لکھا پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں یہاں پر، ایسی بات نہیں ہے، لیکن وہ مجھے نظر کم از کم یہاں پہ اس طریقے سے نہیں آ رہے تھے، وہ جذباتی قسم کے یہی لڑکے وغیرہ تھے. تو ان سب کی تحقیقات کی ضرورت ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا کہ پی ٹی آئی نے اپنے اس قدم سے ایک ایسا موقع فراہم کر دیا جو 1 سال سے یا 6 مہینے سے یہ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ تلاش میں تھے کہ پی ٹی آئی کے اوپر کس طریقے سے کریک ڈاؤن کیا جا سکتا ہے یا کس طریقے سے اس کا زور توڑا جا سکتا ہے. تو وہ انہوں نے موقع فراہم کر دیا ان کو اس قسم کی حرکت کر کے، جو کہ ظاہر ہے کہ انڈورس نہیں کی جا سکتی کسی بھی صورت میں. اب پی ٹی آئی جو ہے، جیسے آپ کہہ رہے ہیں علی زیدی نے مذمت کی ہے، لیکن ابھی تک خان صاحب کی طرف سے تو مذمت کا لفظ نہیں بولا. ان سے تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا کہ آپ اس کی مذمت کر دیں، تو انہوں نے بڑی معصومیت سے کہا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں لگا پیچھے کیا ہو گیا. تو جب تک کلیئرٹی نہیں ہوگی تو ظاہر ہے کہ اچھا اس سے بھی جو پی ٹی آئی کے جو جینون ورکرز ہیں ان کے اندر ایک ظاہر ریزنٹمنٹ جائے گی کہ آپ نے مار کھائی عمران خان کے پیچھے، آپ نے جیلیں بھگتی ہیں، آپ مقدمے فیس کر رہے ہیں اور آپ کی پارٹی اب آپ کو اون کرنے کو تیار نہیں ہے. تو اس سے بھی ظاہر ہے کہ الٹیمیٹلی پی ٹی آئی کی سپورٹ کو نقصان پہنچے گا. تو ہر صورت میں جو کچھ بھی ہوا ہے میں سمجھتا ہوں اس کا نقصان جو ہے وہ پی ٹی آئی کو پہنچا ہے اور پہنچے گا، اور حکومت اس میں بینیفیشری بنتی نظر آ رہی ہے. عامر وسیم صاحب، کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ پی ٹی آئی کے لیے بہتر ہے کہ وہ معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کرنے کی کوشش کرے، اور جہاں جس نہج تک پہنچی ہوئی ہے صورتحال اس کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرے اور معاملات کو نارمل کرنے کی کوشش کرے؟ کیونکہ جس طرح صورتحال آگے بڑھ رہی ہے وہ تو بہرحال سیاسی حوالے سے پی ٹی آئی کے خلاف ہے. جی بالکل، اس وقت ان کی ذمہ داری ہے اس بات کی. عمران خان صاحب جو ہے، کیونکہ اب ان کا ایک ایگو کا بڑا پرابلم ہے، آپ کو بھی پتا ہے مجھے بھی پتا ہے کہ جب وہ وزیر اعظم تھے اس وقت سے وہ تو ان سے ہاتھ ملانے کو تیار نہیں، اور جب ان کی حکومت کو ہٹایا تو اس کے بعد تو ظاہر ہے کہ وہ جو ان کی ایک پولیٹیکل رائیولری وہ لگتا ہے جیسے کہ وہ ذاتی دشمنی میں تبدیل ہو چکی ہے. تو اور پھر اب یہ جو کریک ڈاؤن ہوا ہے، اگر اس پہ بھی خان صاحب جو ہے وہ یہی اگر اپنے دل میں لے کے بیٹھے ہیں کہ میں نے بدلہ لینا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ پھر صورتحال خراب ہوگی. اگر آپ صورتحال کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں 90 دن میں الیکشن ہونا ٹھیک ہے، ہونے چاہیے الیکشن. 90 دن تو اب گزر گئے ہیں، اب تو 90 دن کی بات ہی نہیں ہے، اب تو آپ نے وے آؤٹ اور آگے کو دیکھنا ہے. تو وہ جو 90 دن کی ایک کہانی چل رہی تھی وہ تو میرے خیال ختم ہو چکی ہے کب. تو اب جب 90 دن گزر ہی چکے ہیں، تب چاہے 120 دن بعد الیکشن ہو، 150 دن بعد الیکشن ہو، 180 دن کے بعد الیکشن ہو، تو اس کے لیے چاہیے کہ اب آپ بیٹھ جائیں، سیاستدان سارے بیٹھ جائیں. جو گزشتہ ایک راؤنڈ ہوا تھا ٹاکس کا، اس میں پی ٹی آئی جو رپورٹس آئی تھی وہ یہ تھی کہ اس حد تک پی ٹی آئی آ گئی تھی کہ جی ایک ہی دن میں الیکشن ہونے پر وہ راضی تھے. تو ٹھیک ہے، اب آپ آگے کی سٹیپ کی طرف جائیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو جب تک یہ اکٹھے نہیں بیٹھیں گے سیاستدان، اور تو اسی طرح کا اگر یہ ماحول رہتا ہے تو یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہے. اور ایسی صورت میں جبکہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نیوٹرل ہو گئے ہیں، چلے ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے تو وقت بتائے گا، لیکن جب وہ کہہ رہے ہیں تو ہم ان کو ایک موقع تو دیں کم از کم کہ وہ اپنی نیوٹرلٹی کو شو کریں. لیکن اگر آپ ان کے حملے کریں گے جی ایچ کیو پہ جا کے کور کمانڈر کے گھر پہ، تو پھر تو وہ آئیں گے بیچ میں، پھر تو وہ چپ کر کے نہیں بیٹھ سکتے. تو لہٰذا ان کو اگر آپ خود اس طریقے سے ڈریگ کریں گے سیاست کے اندر کسی مقصد کے تحت، تو وہ بھی غلط ہے. تو لہٰذا دونوں جماعتوں کو، اور اسی طرح جو ان کے حق میں ریلیز نکلنی ہے، میں اس کو بھی مناسب نہیں سمجھتا کہ وہ بھی ایک طرح سے ان کو واپس سیاست میں ڈریگ کرنے والی صورتحال ہے. تو دونوں طرف سے جو ہے بدقسمتی سے کہ ایک ایسے وقت میں کہ جب اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے ہم نیوٹرل ہو گئے، تو ایک مرتبہ پھر ہمیں اسٹیبلشمنٹ کا رول، جس طرح یہ ملٹری کورٹس کی بات ہو رہی ہے، ٹرائل کی بات ہو رہی ہے، یہ ہمیں پھر ہوتا ہوا بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے. بہت شکریہ آپ کا عامر وسیم صاحب، آپ نے وقت دیا. ویورس لاہور سے تعلق رکھندड़ جو سینئر صحافی ساتھی سندس خیال ہے त ही जेका सूरत हाल आहे ॻाल्हियुनि वसीले हल थियणु खपे, ऐं हूअं बि जेके मुल्की मईशत सां ताल्लुक़ रखंदड़ मामला आहिनि उते वेंटिलेटर वारी सूरत हाल आहे, सियासी हवाले सां बि हिचकिताण कंहिं बि सूरत में कंहिं बि पार्टीअ लाइ मुनासिब न आहे. व्यूअर्स वक़्त पे ब्रेक जो, ब्रेक खां पोइ पाण प्रोग्राम जो सिलसिलो जारी रखंदासीं.